अस्सलाम वालेकुम। गोल्डन वॉइस स्टोरी पर खुश आमदीद। एक ऐसा शोहर जो अपनी बीवी की कदर न कर सका, और एक ऐसी बीवी जो खामोशी से सब कुछ सहती रही। हम बताएंगे कि कैसे चंद लम्हों की गलत फहमी और गरूर एक खुशहाल घर को बखेरने के करीब ले आए, और कैसे एक रात ने अरसलान की आंखें खोल दी। उस कहानी में आपको एहसास होगा एक माँ की जिम्मेदारी कितनी मुश्किल होती है, एक बीवी की मोहब्बत कितनी बेलौस होती है, और हम अक्सर किस तरह अनमोल रिश्तों को मामूली समझकर खो देते हैं। कहानी शुरू करने से पहले गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि आज की कहानी आपको कैसी लगी है। अब चलते हैं कहानी की तरफ। मेरा नाम अरसलान है, और मेरी शादी सायरा से हुई। 3 साल हो चुके थे। सायरा एक सलीकामंद और सब्र खातून थी, लेकिन हमारे घर का माहौल कुछ ऐसा था कि जहां घर के कामों को कोई काम ही नहीं समझा जाता था। मेरी वालिदा और बहनें अक्सर सायरा पर तंज करती थीं। अरसलान, देखो तुम्हारी बीवी तो सारा दिन आराम करती है, सफाई के लिए मासी आती है, कपड़े मशीन धोती है, बर्तनों के लिए भी मुलाजमा है, आखिर ये सारा दिन करती क्या है। रोज रोज के इन जुमलों ने मेरे कान भर दिए थे। मुझे भी लगने लगा था कि शायद सायरा वाकई काहिल हो गई है। एक शाम जब मैं दफ्तर से थका हारा घर लौटा तो सारा, हमारे 4 माह के बेटे, अजान को गोद में लिए उसे बहला रही थी। घर में थोड़ी बेतरतीबी थी, क्योंकि अजान की तबीयत वो कुछ नासाज थी। मेरी वालदा ने पास से गुजरते हुए जुमला कसा, बेटा, तुम्हारी बीवी तो बस लेटी ही रहती है, देखो घर का क्या हाल बना रखा है। बस वो लम्हा था जब मेरा जब्त टूट गया। मैंने गुस्से में सायरा से कहा, सायरा, अगर तुम सारा दिन करती क्या हो, तुम्हें हर सहूलत दे रखी है, फिर भी तुमसे एक बच्चा नहीं संभाला जाता। अगर तुम इतनी ही बेजार हो तो बेहतर है कि तुम कुछ दिन अपने मेके जाकर रहो। सायरा की आंखों में आंसू आ गए। उसने कुछ कहना चाहा, लेकिन मेरी खामोशी और सर्द लहजे ने उसे चुप करवा दिया। मैंने फैसला कर लिया था कि मैं उसे मेके छोड़ाऊंगी, और आजान मेरे पास रहेगा, ताकि उसे एहसास हो कि वो कितनी आरामदेह जिंदगी गुजार रही थी। अगले दिन मैंने सायरा को उसके वालदैन के घर छोड़ दिया, और अजान को अपने साथ ले आया। सायरा जाते हुए बार बार पलटकर अपने जिगर के टुकड़े को देख रही थी। उसका चेहरा बता रहा था कि वो एक जीती जागती लाश बन चुकी है, लेकिन मेरा गरूर उसे माफ करने को तैयार न था। रात का आगाज हुआ तो मेरी जिंदगी की पहली ऐसी रात थी जब मैंने महसूस किया कि घर कितना खाली होता है। अजान मेरे पहलू में सो रहा था। पहले तो मुझे सब कुछ आसान लगा। मैंने सोचा, बच्चा ही तो है, थोड़ी देर रोएगा, दूध पिएगा और सो जाएगा, उसमें थकने वाली क्या बात है। लेकिन चंद ही घंटों बाद मेरा वहम टूट गया। रात के 11 बजे अजान ने रोना शुरू किया। मैं किचन में गया ताकि उसके लिए दूध तैयार कर सकूं। पहले दूध उबाला, फिर उसे पानी की मदद से नीम गर्म किया, बोतल साफ की, नाप तोल करके दूध बनाया, अजान को गोद में लेकर दूध पिलाया। लेकिन ये तो सिर्फ शुरुआत थी। दूध पीने के बाद उसे डिकार्ड डलवाना जरूरी था, ताकि उसे गैस ना हो। मैं उसे कंधों से लगाकर कमरे में टहलता रहा। 10 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा गुजर गया। मेरी कमर में दर्द शुरू हो गया, लेकिन अजान अभी तक बेचैन था। जैसे ही मैंने उसे लिटाया, उसने जोर से कह कर दी। मेरा कमीज, बेडशीट और बच्चे के कपड़े सब खराब हो गए। मैं बदहवास हो गया। जल्दी से उसे साफ किया। पैम्पर चेक किया तो मालूम हुआ कि उसने पखाना भी कर दिया है। उसे बाथरूम ले जाकर नहलाना और साफ करना मेरे लिए किसी पहाड़ को सर करने जैसा था। अकेला बाप, रोता हुआ बच्चा, और सर्द रात। मुझे पहली बार सायरा की याद आई कि वो ये सब रोजाना दिन में कई बार तन्हा कैसे करती थी। रात के 2 बजे दोबारा अजान की चीखों से मेरी आंख खुली। गहरी नींद से अचानक जागने की वजह से मेरा सर हथौड़ों की तरह बज रहा था। मुझे भूख भी लगी थी और प्यास भी, लेकिन बच्चा छोड़कर किचन जाना नामुमकिन था। मैंने उसे दोबारा दूध बनाकर दिया, उसे झूला झुलाया, और वो सो गया। तो मैंने सोचा कि अब मैं खाना खा लूं। मैंने एक रेस्टोरेंट में कॉल की,
اور کھانا آرڈر کیا کیونکہ میرے پاس آٹا گوندنے یا سالن بنانے کی ہمت نہیں بچی تھی۔ کھانا آیا تو میں نے ابھی پہلا نوالا ہی لیا تھا کہ اذان پھر جاگ گیا۔ میں نے سوچا، یا اللہ، سائرہ کیسے ٹھنڈا کھانا کھاتی ہوگی، وہ کیسے اپنی بھوک مار کر اس بچے کی پکار پر لبیک کہتی ہوگی۔ صبح کے 5 بجے جب اذان سویا تو میری حالت ایسی تھی جیسے میں کئی دنوں سے جاگا ہوا ہوں۔ مجھے وہ وقت یاد آیا جب سائرہ تھک کر تھوڑی دیر لیٹتی تھی اور میں اسے کاہل کہتا تھا۔ مجھے وہ تانے یاد آئے جو میں نے اسے دیے تھے۔ اگلی صبح 8 بجے جب میری آنکھ کھلی تو بیڈ شیٹ کا حال دیکھ کر میری روح کانپ گئی۔ اذان کے پیمپر سے گندگی نکل کر پورے بستر پر پھیل چکی تھی اور وہ بیچارہ گلاہٹ کی وجہ سے رو رو کر ہلکان ہو چکا تھا۔ آج چھٹی کا دن تھا۔ میں نے سوچا تھا کہ میری والدہ یا بہنیں میری مدد کریں گی، وہی جو سائرہ کو تانے دیتی تھیں، لیکن افسوس سب اپنے اپنے کمروں میں آرام سے سو رہے تھے۔ کسی نے یہ تک نہیں پوچھا کہ ارسلان، تم نے رات کیسے گزاری؟ کیا تم نے ناشتہ کیا؟ میں نے خود بیڈ شیٹ دھونی شروع کی، بچے کو سنبھالا اور کچن میں گیا تاکہ اپنے لیے چائے بنا سکوں۔ وہاں برتنوں کا ڈھیر لگا تھا، ماسی نہیں آئی تھی اور میری بہنیں ابھی تک بیڈ ٹی کا انتظار کر رہی تھیں۔ تب مجھے ادراک ہوا کہ سائرہ صرف بچہ نہیں سنبھالتی تھی، وہ گھر کی روح تھی۔ وہ میری تھکن دور کرنے کے لیے میرا سر دباتی تھی، وہ میرے کاروباری مسائل سن کر مجھے مشورے دیتی، وہ میرے غصے کو مسکرا کر پی جاتی تھی اور کچھ دیر بعد خود ہی میرے پاس آ کر کہتی تھی، آئی لو یو، آپ مجھ سے ناراض تو نہیں؟ اور میں نے اسے بدلے میں کیا دیا؟ صرف تانے اور بے رخی۔ اب مجھ سے مزید برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ میں نے اذان کو گاڑی میں ڈالا اور ان راستوں کی طرف چل پڑا جو سائرہ کے گھر کی طرف جاتے تھے۔ میرا دل ڈوب رہا تھا اور ضمیر مجھے ملامت کر رہا تھا۔ جب میں سائرہ کے سامنے پہنچا تو میری آنکھوں میں ندامت کے آنسو تھے۔ وہ جو پچھلے 2 دن سے رو رو کر اپنی آنکھیں سجا چکی تھی، مجھے اور بچے کو دیکھ کر ہکا بکا رہ گئی۔ میں نے بغیر کچھ کہے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ سائرہ، مجھے معاف کر دو، میں نے تمہیں کام والیوں اور مشینوں سے تولا، جبکہ تم تو وہ محبت ہو جو ہر چیز سے بالا تر ہو۔ تم سارا دن جو کرتی ہو وہ دنیا کا کوئی مزدور یا کوئی نوکر نہیں کر سکتا۔ تم ایک ماں ہو، ایک بیوی ہو اور اس گھر کی اصل طاقت ہو۔ سائرہ نے ہمیشہ کی طرح بڑا دل دکھایا۔ اس نے فوراً اذان کو سینے سے لگایا اور میری آنکھوں سے آنسو پونچھے۔ اس نے ایک بار بھی یہ نہیں کہا کہ دیکھ لو آ گیا نا مزہ، بس، بلکہ اس نے صرف اتنا کہا، آپ آ گئے نا، بس کافی ہے۔ ہماری سوسائٹی میں گھریلو خواتین کو بیکار سمجھا جاتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی عورت دفتر نہیں جا رہی تو وہ کچھ نہیں کر رہی، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ ایک عورت 24 گھنٹے کی ڈیوٹی بغیر کسی تنخواہ، بغیر کسی چھٹی، بغیر کسی لالچ کے صرف محبت کی بنیاد پر انجام دیتی ہے۔ میری تمام شوہروں سے درخواست ہے، اپنی بیوی کی محنت کو پہچانیں۔ گھر کے کام صرف جسمانی تھکن نہیں بلکہ ذہنی دباؤ کا باعث بھی ہوتے ہیں۔ گھر والوں کے تانوں میں آ کر اپنے جیون ساتھی کا دل نہ دکھائیں۔ ماں باپ کا ادب اپنی جگہ، لیکن بیوی کا حق اپنی جگہ ہے۔ اسے بتائیں کہ وہ آپ کے لیے کتنی اہم ہے۔ کبھی کبھی صرف ایک شکریہ یا آئی لو یو اس کی پورے دن کی تھکن اتار دیتا ہے۔ عورت گھر کی زینت نہیں، گھر کی بنیاد ہوتی ہے۔ اگر بنیاد ہل جائے تو پورا مکان گر جاتا ہے۔ میں نے تو اپنا گھر گرنے سے بچا لیا، کیا آپ بھی اپنے گھر کی اس خاموش کارکن کی قدر کرتے ہیں؟ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو گولڈن وائس سٹوری کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں آپ کو ایسی ہی دلچسپ، سبق آموز اور دل کو چھو لینے والی کہانیاں ملتی رہیں گی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔